बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरे ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का यके बाद दीगरे छक्कों का एक आप कह लें कि उन्होंने कतार लगा दी है, और उन छक्कों की वजह से इस वक्त इम्पोर्टेड और नाअहल और नालायक हुकूमत जो है वो परेशानी का शिकार है। और उस बौखलाहट में विफाकी हुकूमत ने काबीना का इजलास भी बुला लिया है। इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं और चीफ जस्टिस ने जो छक्के लगाए हैं ये तमाम तर तफसीलात शेयर करनी है। और फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वो तमाम अफसरान जो अपने आप को शायद फिरौन समझते थे इस हुकूमत के आने के बाद कि अब हमें हाथ कौन डालेगा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उनकी ऐसी की तैसी हम कोई हुक्म नहीं मानेंगे। उन तमाम अफसरान को अदालत बुला लिया है और इस कार्रवाई का यानी अफसरान को जो बुलाया गया है इसका असल मकसद क्या है और किस तरह से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अब की वार करना चाहते हैं, ये आपके साथ तफसीलात शेयर करनी है। और फिर जो 8 जजेस हैं उन्होंने तमाम मंसूबों पर पानी फेरा है, वो तमाम तर तफसीलात भी। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, आज दिन का आगाज़ हुआ तो पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा जो था, या आप कह लें कि मीडिया के ऊपर हमें कोई ख़बर देखने को नहीं मिली। खैर, अदालती वक्त ख़त्म हो गया और तब तक हमें कोई भी ख़बर सुनने को नहीं मिली, जबकि तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब थीं कि कब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कोई अहम ख़बर जो है वो आती है, लेकिन कोई ख़बर नहीं आई। लेकिन जब वक्त ख़त्म हुआ और उसके बाद का वक्त शुरू हुआ तो हमने देखा कि हमें पहले एक खबर मिलती है, फिर दूसरी मिलती है, फिर तीसरी खबर मिलती है, यानी कतार में 3 खबरें मिलती हैं। और उन तीनों खबरों के बाद मीडिया में हलचल मच जाती है। जो लिफाफा सहाफ़ी हैं वो चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं और उनकी चीखों की जो गूंज होती है वो आसमान तक सुनाई देती है। और इसी पूरे के पूरे मामले में जो है वो चीफ जस्टिस जो है वो दूसरी कार्रवाई डालते हैं, फिर तीसरी कार्रवाई डालते हैं और फिर उसके बाद चीखों पुकार का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। आगाज़ होता है नाजरीन ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के उस जो उन्होंने एक हुक्मनामा जारी किया, या आप कह लें कि तलब किया तमाम ऑफिसर्स को उससे। और जब ये एक हुक्मनामा जारी किया गया जिसमें तलब किया गया तो इसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को तलब किया गया, द गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को तलब किया गया, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को तलब किया गया, सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को तलब किया गया और डायरेक्टर जनरल लॉ को जो है वो तलब किया गया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो है। अब इन्हें यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक सवालिया निशान उठता है और इस वक्त ट्विटर और सोशल मीडिया पर बहस भी चल रही है कि इन्हें क्यों तलब किया गया, क्यों किसी वजीर को तलब नहीं किया गया, क्यों वजीर आजम को तलब नहीं किया गया। तो यहाँ पे एक बात समझ लीजिएगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान स्टेप बाय स्टेप ईच एंड एवरीथिंग लेके चलना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जो सरकारी मुलाजिम हैं। चीफ जस्टिस ने इन्हें बुलाया ताकि गवाह बनाए उनके खिलाफ जिन्होंने असल ये कार्रवाई डाली है। यानी अब ये द अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान आएंगे, गवर्नर आएगा, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन आएगा, सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आएगा, डायरेक्टर जनरल लॉ आएगा, तो इनसे चीफ जस्टिस इन चैम्बर पूछेंगे, क्योंकि ये तमाम के तमाम कार्रवाई जो भी बुलाई गई है ये इन चैम्बर है, ये इन कोर्ट नहीं है, ओपन कोर्ट नहीं है। यानी इन चैम्बर इनसे पूछेंगे कि भाई बताओ आपने इसके ऊपर अमल दरामद क्यों नहीं किया। अब जब वो बताएंगे कि इस वजह से अमल दरामद नहीं हुआ, विफाकी हुकूमत इसमें आड़े आई, पार्लियामेंट इसमें आड़े आई, तो फिर उनकी बारी आएगी और फिर नाअहली की असल कार्रवाई का जो है वो आगाज हो जाएगा। अब जी जो ये है ये तो 14 तारीख को जो है वो बुलाया है, लेकिन इस पूरी कार्रवाई के बाद जिस कार्रवाई का आगाज हुआ है, असल चीखें जो हैं वो चीखों पुकार आप कह सकते हैं, वो उस कार्रवाई की वजह से। अब आप अपनी स्क्रीन के ऊपर ये देख सकते हैं जी, ये पिटीशन लगाई गई थी चौधरी गुलाम हुसैन और समी इब्राहिम की जानिब से। इन्होंने फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान और अदर्स को जो है वो बीच में जो है वो बनाया था, पार्टी बनाया था। और ये मोहम्मद अजहर सिद्दीक एडवोकेट, तारिक अजीज
اور خواجہ احمد طارق رحیم جو ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہے ان کی جانب سے جو ہے وہ پٹیشن دائر کی گئی تھی، جو اس کے اندر پٹیشنرز کے کاؤنسل تھے، اور یہ اس کا ڈائری نمبر تھا 7829/2023۔ اور جب یہ پٹیشن دائر کی گئی تو اس پٹیشن کے بعد اس پٹیشن کو قابل سماعت قرار دیا گیا، اور اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے 8 رکنی لارجر بینچ تشکیل دے دیا، جو کل 13 اپریل 2023 کو صبح 11:30 بجے اس قانون سازی کے اوپر سماعت کرے گا، جو قانون سازی جو ہے وہ انہوں نے کی تھی، اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023 بنایا تھا، جو پہلے صدر پاکستان کو بھجوایا گیا، وہاں سے ریجیکٹ ہوا، دوبارہ اب صدر پاکستان کو بھجوایا گیا، اور ابھی تک صدر پاکستان نے دستخط نہیں کیے، لیکن اس سے پہلے ہی یہ پروسیجر بل جو ہے وہ چیلنج ہو گیا ہے۔ اور اب آپ اپنی اسکرین پر یہ تصاویر دیکھ سکتے ہیں، یہ ہیں جی جسٹس عمر عطا بندیال، پہلے جج جو اس کیس کی سماعت کریں گے۔ پھر آتے ہیں جی جسٹس اعجاز الاحسن صاحب، ان کا بھی آپ کو پتہ ہے۔ پھر اگلا نمبر ہے جی جسٹس منیب اختر صاحب کا، جسٹس منیب اختر بھی اس 8 رکنی لارجر بینچ کا حصہ ہوں گے۔ پھر جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی، جو کہ جن کا نام سن کے ان کی چیخیں نکلنی شروع ہو جاتی ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ اے ملک، جسٹس سید حسن اظہر رضوی، اور پھر نمبر آتا ہے جی جسٹس شاہد وحید صاحب کا۔ یہ 8 رکنی بینچ ہے، اور یہ کل سے اس کیس کی سماعت کرے گا۔ آپ بینچ دیکھ لیں اور آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ بینچ بنا کے اپنی طاقت شو کر دی ہے، بتا دیا ہے کہ میرے ساتھ آج بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کی میجورٹی ججز موجود ہیں، میرے پر سپریم کورٹ نے اعتماد نہیں کھویا، اور یہ فیصلہ جو ہوگا اس کا وہ بھی اس چیز کا تعین کرے گا کہ آگے اب ہونے کیا جا رہا ہے، اور سپریم کورٹ کے معاملات کس طرح سے طے ہوں گے۔ کل کا دن اور پرسوں کا دن، 2 دن بڑے اہم ہیں اس حوالے سے، اس پوری کارروائی کے حوالے سے، کیونکہ ان 2 دنوں نے اب تمام چیزوں کا جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہے کہ آگے معاملات کس طرح سے چلیں گے۔ لیکن اس بینچ نے جس پٹیشن کی سماعت کرنی ہے، آپ ذرا یہ دیکھیں کہ اگر دستخط صدر کر بھی دیتے ہیں تو بھی، کیونکہ سپریم کورٹ میں معاملہ ہے، اور سپریم کورٹ میں معاملہ اب یہ کتنا لٹکتا ہے اس چیز کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ اگر یہ معاملہ لٹک جاتا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ جسٹس صاحب جب تک ہیں، چیف جسٹس عمر عطا بندیال، ان کے ریٹائرمنٹ تک بھی اگر یہ معاملہ لٹکتا ہے تو حکومت کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا، سو موٹو ایکشن پہ ایکشن ہوتا جائے گا، اور ان کی چیخیں آسمان تک سنائی دیتی جائیں گی۔ اور پھر اگر نیا چیف جسٹس آ بھی جاتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن لگتا نہیں ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ اس منصب پر بیٹھ سکیں گے، کیونکہ ان کا اس منصب پر بیٹھنے کا کوئی کیلیبر نہیں ہے۔ اس کے اوپر مزید کسی ویڈیو میں جو ہے وہ ڈسکس کریں گے۔ اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کا اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔